हेलो स्टूडेंट्स, आज हम गज़ल से मुताल्लिक़ गुफ्तगू कर रहे हैं। देखो, अक्सर एग्ज़ाम के अंदर ये सवाल पूछा जाता है कि गज़ल किसे कहते हैं या गज़ल के अज़्ज़ाए तरकीबी क्या हैं, गज़ल की हैत क्या है, आप गज़ल से मुताल्लिक़ क्या समझते हैं। तो आज हम इस सिन्फ़ की कुछ बुनियादी बातों से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करते हैं, यानी इसकी हैत पर बहस करते हैं, इसके अज़्ज़ाए तरकीबी को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है। देखो, गज़ल क्या है। गज़ल जो है वो अरबी नस्ल का लफ्ज़ है, अरबी ज़बान का है और इसका मतलब होता है कि औरतों से लगावट की बातें करना। ठीक है। लेकिन अदब के इस्तिलाह के अंदर गज़ल का मतलब एक ऐसी सिन्फ़ शायरी है जिसमें शायर हुस्न व इश्क़ के जज्बात का, हुस्न व इश्क़ के मामलात का इज़हार करता है। देखो, अरबी से आई है, ये अरबी से फ़ारसी में होती हुई फिर उर्दू के अंदर आई है। तो अरबी के अंदर मुस्तकिल सिन्फ़ की हैसियत नहीं थी गज़ल की। क़सीदे के जो इब्तिदाई अशार थे उन्हीं में शायर अपने जज्बात का इज़हार करता था, यानी हुस्न व इश्क़ के जो मामलात हैं या उसके जो जज्बात हैं उनका इज़हार वो इब्तिदाई अशार के अंदर करता था, जिसे नसीब कहा जाता है। फ़ारसी के अंदर इसे तजवीब कहते हैं। जब फ़ारसी शायरों ने, फ़ारसी जो शोरा थे, उन्होंने अरबी असनाफ़ को अपनाया, अरबी शायरी के असनाफ़ को अपनाया, तो उन्होंने क्या किया कि क़सीदे का जो ये इब्तिदाई जो हिस्सा था जिसके अंदर शायर हुस्न व इश्क़ के जज्बात का इज़हार करता था, उस हिस्से को, उस जुज़ को उन्होंने अलग कर लिया और उसको ही गज़ल कहा जाने लगा। तो फ़ारसी के अंदर क़सीदे का वो पहला जुज़ क्या कहलाता है, तशबीब कहलाता है, और अरबी के अंदर उसे नसीब कहा जाता है। तो यही गज़ल बनी, इसी को हम गज़ल कहते हैं, जो फ़ारसी के शोरा ने उसे अलग कर लिया। यानी क़सीदे के अंदर से जो पहला जुज़ था जिसके अंदर इश्क़ व मोहब्बत के जज्बात का इज़हार किया जाता था, उसको अलग कर लिया और उसी को आज हम गज़ल कहते हैं। आ रहा है समझ में। अब दूसरी बात यह है कि गज़ल है क्या। गज़ल जो है वो एक दाखिली सिन्फ़ सुख़न है। दाखिली सिन्फ़ सुख़न मतलब वो सिन्फ़ सुख़न, शायरी की वो सिन्फ़ जिसके अंदर शायर अपने दाखिली जज्बात का इज़हार करता है, यानी उसके दिल पर जो जज्बात असरअंदाज होते हैं ना, उनका इज़हार वो करता है। यानी जो कुछ सामने हमें नज़र आ रहा है वो नहीं बयान करता, जो मंज़र उसे दिखाई दे रहा है उसका बयान नहीं करता, बल्कि उस मंज़र से या कायनात के मुशाहिदे से उसके दिल पर जो असर हो रहा है, उसके जो जज्बात हैं, उसकी जो फीलिंग्स हैं, उसके जो एहसासात हैं, उन एहसासात का इज़हार गज़ल के अंदर करता है। तो ये क्या है कि दाखिली जज्बात का इज़हार उसके अंदर गज़ल के अंदर किया जाता है। जैसे मान लो बारिश हो रही है, अब बारिश जो है वो तो हमें दिखाई दे रही है, तो बारिश का क्या है कि मंज़र दिखाई दे रहा है, यानी बाहर की चीज़ है, वो ख़ारजी मंज़र है, लेकिन उसका जो असर शायर के दिल पर हो रहा है, उसको जैसा महसूस हो रहा है, उसका जो जज्बा उसके दिल व दिमाग पर असरअंदाज हो रहा है, उस जज्बे का इज़हार शायर गज़ल के अंदर करता है। तो दाखिली जज्बे का इज़हार गज़ल के अंदर हुआ, और वो जो मंज़र है, जो बारिश का जो मंज़र है, वो किस में पेश किया जाता है, वो नज़्म के अंदर पेश किया जाता है। तो ये मतलब इसलिए इसे दाखिली सिन्फ़ सुख़न कहते हैं, क्योंकि इसमें दाखिलियत पाई जाती है। तो गज़ल क्या है, वो सिन्फ़ शायरी है जिसके अंदर शायर अपने दाखिली जज्बात का इज़हार एक ख़ास फ़नी सलीक़े के साथ करता है। इस तरह करता है कि उसके अंदर दाखिलियत भी पैदा होती है, उसके अंदर सोज़ व गुदाज़ भी होता है, उसके अंदर इख्तिसार भी होता है, उसके अंदर रमज़ियत और इशारियत होती है, उसके अंदर मौज़ूनियत और मौसीक़ियत होती है। तो शायर क्या करता है कि चूँकि दाखिली जज्बे का इज़हार करता है, तो वो इस तरह करता है कि उसमें इशारे से बात करता है, खोल कर के वजाहत के साथ बयान नहीं करता वो अपने जज्बात को, वो क्या करता है, इशारों के अंदर बात करता है। इसलिए इसमें रमज़ियत पाई जाती है, वजाहत नहीं पाई जाती गज़ल के अंदर। और चूँकि मुख्तसर गज़ल जो होती है वो मुख्तसर होती है, मुख्तसर अल्फाज के अंदर एक ही शेर के अंदर मुख्तलिफ़ जज्बात को, एक ही शेर के अंदर एक मुकम्मल जज्बे को, एक मुकम्मल ख़याल को पेश करते हैं, इसलिए ये क्या होती है, इसके अंदर रमज़ियत का पहलू पाया जाता है। इशारे के अंदर बात करते हैं, नहीं खुल करके तो हम कह ही नहीं सकते एक शेर के अंदर, ठीक है ना।
अब हम क्या करते हैं कि गज़ल के जो अज्जाए तरकीबी हैं, यानी उसकी हैत को समझने की कोशिश करते हैं कि गज़ल क्या है, उसकी हैत क्या है, यानी वो कौन सी जो सिफ़ात हैं या वो कौन से जो बातें हैं, कौन से अज्जा हैं जो उसे दूसरे असनाफ से अलग कर देते हैं, उसकी वो कौन सी सिफ़ात हैं, उसके वो कौन से लाज़मी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हम गज़ल को शिनाख्त करते हैं, गज़ल की शिनाख्त करते हैं, गज़ल को पहचानते हैं और गज़ल जो है वो दूसरी असनाफ से अलहदा होती है। ठीक है, तो हम इसके पहले सबसे पहले हम इसके अज्जाए तरकीबी समझने की कोशिश करते हैं। इसके अज्जाए तरकीबी क्या हैं? इसके अज्जाए तरकीबी देखो, एक तो मतला है, ठीक है। दूसरी चीज़, हम स्कूल के अंदर भी ये पढ़ते हुए आए हैं और अब कॉलेज के अंदर आ गए हैं तो हम उसको थोड़ा सा डिटेल के अंदर समझने की कोशिश करेंगे। इसका एक तो मतला होता है, मतला के अलावा क्या होता है? रदीफ़ होती है, काफ़िया होता है, बहर होती है और मक्ता होता है। ठीक है, ये इसके अज्जाए तरकीबी, यानी मतला, रदीफ़, काफ़िया, बहर और मक्ता। ठीक है, ये इसके अज्जाए तरकीबी हैं। तो मतला सबसे पहले हम देखते हैं मतला क्या है। मतला किसे कहते हैं? मतला जो होता है वो गज़ल का पहला शेर होता है जिसके दोनों मिसरे हम रदीफ़ और हम काफ़िया होते हैं। मतला जो है वो तुलू से बना है। तुलू का मतलब होता है उगना, है ना। कहते हैं ना आफ्ताब तुलू हो गया, तुलू मतलब उगना, तो उगना या शुरू होना। तो गज़ल जो है वो यहाँ से शुरू होती है। पहला शेर जो है गज़ल का वो उसका मतला कहलाता है क्योंकि वो वहीं से शुरू होती है। तो ये क्या हुआ? ये मतला कहलाया, जिसका जो पहला शेर होता है गज़ल का और उसके दोनों मिसरे हम रदीफ़ और हम काफ़िया होते हैं। इसके दोनों मिसरों के अंदर काफ़िया और रदीफ़ आता है। और दूसरी बात यह है कि ये कसीदे और गज़ल का पहला शेर होता है, लेकिन मसनवी की जो बैत होती है वो नहीं होता। मतलब गज़ल और कसीदे का पहला शेर ही होता है, क्योंकि मसनवी की जो बैत होती है उसके अंदर भी हम रदीफ़ और हम काफ़िया होते हैं, वो भी उसके दोनों मिसरे हम रदीफ़ और हम काफ़िया होते हैं, लेकिन उसे हम मतला नहीं कहते। मतला सिर्फ गज़ल और कसीदे के पहले शेर को ही कहा जाता है। ठीक है, अब दूसरा आता है रदीफ़। रदीफ़ क्या है? रदीफ़ वो लफ्ज़ है जो कि शेर के आखिर के अंदर बार बार दोहराया जाता है और काफ़िए के बाद में आता है, यानी सबसे लास्ट के अंदर आता है। सबसे लास्ट में जो लफ्ज़ आता है ना, बार बार दोहराया जा रहा है गज़ल के शेर के अंदर, हर शेर के अंदर बार बार दोहराया जा रहा है। और मतला के तो दोनों मिसरों के अंदर होता है। और जो अच्छा देखो, एक बार मतला की एक और बात होती है कि एक मतला के अलावा गज़ल के अंदर एक और भी मतला होता है, कुछ और भी उसके बाद मतला होते हैं, तो उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम हुस्न मतला कहते हैं। फिर रदीफ़ है। रदीफ़ जो है वो लफ्ज़ जो कि शेर के अंदर, गज़ल के अंदर हर शेर के सबसे आखिर के अंदर दोहराया जाता है, बार बार दोहराया जाता है और काफ़िए के बाद यानी सबसे लास्ट के अंदर वो आता है, वो रदीफ़ कहलाती है। तो रदीफ़ जो है वो क्या होती है? देखो, रदीफ़ के अल्फाज जो होते हैं वो या तो फ़ेल के अल्फाज हो सकते हैं, फ़ेल जो होती है उसके अल्फाज होते हैं, यानी है, हैं या खींच, इस तरह के अल्फाज जो होते हैं वो रदीफ़ होते हैं। तो ये फ़ेल के अल्फाज भी रदीफ़ होते हैं, या फिर इस्म और हुरूफ के अल्फाज भी रदीफ़ के तौर पर शायर इस्तेमाल करता है। जैसे शमा है, पर ना, या नहीं, या नमक, कुछ इस तरह के अल्फाज जो इस्म होंगे या हुरूफ होंगे, हर्फ भी इसके अंदर मतलब वो रदीफ़ के तौर पर इस्तेमाल करता है शायर। तो ये रदीफ़ होती है। अच्छा, रदीफ़ जो होती है वो शायर जो है वो इसके दोनों पहलू होते हैं, मतलब अच्छे और बुरे दोनों पहलू होते हैं। अच्छा पहलू क्या होता है रदीफ़ का? रदीफ़ का अच्छा पहलू ये होता है कि रदीफ़ जो है वो गज़ल के पाँव में पायल का हुक्म रखती है, यानी जैसे पायल होती है ना या पाजेब होती है, उससे क्या होता है कि गज़ल के अंदर वो एक मौसीक़ियत पैदा होती है पायल से, है ना। तो वो गज़ल के अंदर जो मौसीक़ियत पैदा होती है वो किससे होती है? रदीफ़ से पैदा होती है। मौसीक़ियत और मौज़ूनियत को बढ़ाती है रदीफ़, इसलिए रदीफ़ जो है वो ज़रूरी होती है इसके अंदर। और दूसरी चीज़ ये है कि वो उसका अच्छा पहलू है। तो लेकिन इसका बुरा पहलू क्या है कि इसकी जो चूलें होती हैं रदीफ़ की, वो फ़नी एतबार से काफ़िए के साथ बिठानी पड़ती हैं, यानी काफ़िए के साथ उसका तालमेल बिठाना पड़ता है। और ज़रूरी नहीं है कि जो रदीफ़ है
اس کا تال میل ہر قسم کے قافیوں کے ساتھ بیٹھ جائے، یہ مشکل ہوتا ہے۔ تو یہ کیا ہوتا ہے کہ غزل گو شاعر کے لیے ردیف جو ہے وہ مشکلیں بھی پیدا کرتی ہے۔ یوں تو کیا ہوتا ہے کہ اس کے حسن میں اضافہ کرتی ہے ردیف، اس کی موسیقیت میں اضافہ کرتی ہے، اس کے ترنم میں اضافہ کرتی ہے، اس کی موزونیت میں اضافہ کرتی ہے، جس طرح پائل کرتی ہے پیر کے اندر، پوزیب کرتی ہے، جس طرح جھنکار پیدا کرتی ہے نا، اسی طرح کی جھنکار جو ہے وہ غزل کے اندر ردیف کے ذریعے پیدا ہوتی ہے۔ لیکن اس کی مشکل بڑھا دیتی ہے، کس کی؟ شاعر کی، غزل گو شاعر کی مشکل کو بڑھا دیتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ردیف کی جو تال میل بٹھانا ہوتا ہے قافیے کے ساتھ وہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ اسی لیے کیا ہوا کہ بہت کم جو ہیں وہ مطلب حالی نے جو تنقید کی ہے مقدمہ شعر و شاعری کے اندر، انہوں نے ردیف کو پسند نہیں کیا، ردیف کے اوپر تنقید کی انہوں نے اسی وجہ سے، کیونکہ یہ مشکل جو بڑھاتی ہے غزل گو شاعر کے لیے، قافیوں کے ساتھ بٹھانا مشکل ہوتا ہے اس کا، تو انہوں نے پسند نہیں کیا۔ لیکن حالی کی ناپسندیدگی کے باوجود ردیف کی یہ اہمیت ہے کہ بہت کم جو غزلیں ہیں وہ غیر مردف لکھی گئی ہیں، یعنی ایسی غزلیں جن میں ردیف نہیں ہیں، ایسی غزلیں بہت کم لکھی گئی ہیں اردو کے اندر۔ زیادہ تر غزلیں وہ ہیں جن کے اندر ردیف ہوتی ہے، لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ردیف جو ہے وہ یہ جو ہے اچھے بغیر ردیف کے جو ہے اچھی غزلیں نہیں لکھی جا سکتی، ہم یہ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ غالب کی یہ غزل ہے دیکھو وہ کہ نہ گلِ نغمہ ہوں نہ پردہ ساز، میں ہوں اپنی شکست کی آواز، تو یہ اس کے اندر ردیف نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود کتنی اچھی غزل ہے، یہ پسند کی جاتی ہے، لوگ اس کی پذیرائی کرتے ہیں۔ تو یہ بات ہے کہ بغیر ردیف کے بھی اچھی غزلیں لکھی جاتی ہیں، لیکن عام طور پر اردو شاعری کے اندر ردیف کے بغیر بہت کم غزلیں لکھی گئی ہیں۔ زیادہ تر غزلیں جو ہیں وہ لکھی گئی ہیں جن میں ردیف کا استعمال ہوتا ہے، اور یہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ردیف کی کیا اہمیت ہے غزل کے اندر۔ ٹھیک ہے، تو اہمیت ہم نے آپ کو کیا بتائی کہ اس سے موسیقیت میں اضافہ ہوتا ہے، غزل میں ایک جھنکار پیدا ہوتی ہے، ترنم میں اضافہ ہوتا ہے، اور ایک جاذبیت پیدا ہوتی ہے، حسن میں اضافہ ہوتا ہے، اس کی دلکشی میں اضافہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم آتے ہیں قافیے کی طرف۔ قافیہ کیا ہے؟ قافیہ جو ہے وہ ہم وزن لفظ جو کہ شاعر ردیف سے پہلے استعمال کرتا ہے اور بار بار دہرایا جاتا ہے، یعنی ہم وزن لفظ جو کہ ردیف سے پہلے استعمال کریں اور اس کے کیا کہتے ہیں بار بار دہرایا جاتا رہو، تو مطلع کے اندر تو یہ دونوں مصروں کے اندر آئے گا قافیہ، لیکن جو اس کے بعد کے جو اشعار ہیں نا ان کے اندر کیا ہوتا ہے کہ دوسرے مصرے کے اندر آتا ہے۔ یہ کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہم میر کا جو لفظ ہے، میر کا جو شعر ہے وہ ہم دیکھتے ہیں، اس سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میر کا شعر ہے، تھا مستعار حسن سے اس کے جو نور تھا، خورشید میں بھی اس ہی کا ذرہ ظہور تھا۔ تو یہ جو شعر ہے اس کے اندر دیکھو نور اور ظہور یہ تو ہیں قافیے، اور تھا جو ہے لاسٹ میں آ رہا ہے نا، تھا مستعار حسن کے سے اس کے جو نور تھا، نور تھا جو آیا نا لاسٹ میں، وہ جو ہے وہ ردیف ہے۔ تھا مستعار حسن سے اس کے جو نور تھا، خورشید میں بھی اس ہی کا ذرہ ظہور تھا۔ جو یہ تھا ہے یہ تو ردیف ہے، اور نور اور ظہور جو ہیں وہ قافیے ہیں، کیونکہ یہ ہم وزن لفظ ہیں اور بار بار دہرائے جاتے ہیں اور ردیف سے پہلے استعمال کیے جاتے ہیں۔ قافیہ جو ہے اس کی جیسے ہم نے ردیف کو سمجھنے کی کوشش کی، ایسے ہی ہم قافیے کو سمجھتے ہیں کہ جو حالی ہیں انہوں نے مقدمہ شعر و شاعری میں قافیے کی بھی بہت تنقید کی، قافیے پر بھی انہوں نے بہت سخت الفاظ لکھے، اور انہوں نے کہا کہ قافیہ جو ہے وہ شاعر کے جو خیالات ہیں ان کے آزادی کے ساتھ بہاؤ میں رکاوٹ پیدا کرتا ہے، یعنی شاعر کے جو خیالات ہیں اس کے بہاؤ میں رکاوٹ پیدا کرتا ہے، وہ صحیح سے خیالات کو اس کے خیالات کے اندر رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، قافیے کی وجہ سے قافیہ ہی ڈھونڈتا رہ جاتا ہے وہ۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ قافیہ جو ہے وہ غزل کے لیے ضروری ہے، اس کے فنی حسن کے لیے، اس کی فنی صفات کے لیے ضروری ہے قافیہ۔ شاعری تو بنا قافیے کے ہو سکتی ہے، لیکن قافیہ جو ہے وہ غزل جو ہے وہ بنا قافیے کے اپنے جو اس کا جو مخصوص اسلوب ہے، اس کا جو مخصوص آہنگ ہے غزل کا،
وہ برقرار نہیں رہتا بغیر قافیے کے، اس لیے قافیہ بہت ضروری ہوتا ہے غزل کے لیے۔ ایک طرف تو کیا ہوتا ہے کہ غزل کی موسیقیت میں اضافہ کرتا ہے، موزونیت میں اضافہ کرتا ہے قافیہ، اور دوسری چیز کیا ہوتی ہے کہ قافیہ جو ہے وہ شاعر کے جذبے کی شدت اور اس کے تخیل کی رنگینی کو بڑھا دیتا ہے، اضافہ کر دیتا ہے، یعنی شاعر کے غزل گو جو شاعر ہے اس کے جذبے کی شدت اور اس کی تخیل کی جو رنگینی ہے اس میں اضافہ کرنے کا سبب قافیہ بنتا ہے، اس لیے قافیہ ضروری ہوتا ہے غزل کے اندر۔ لیکن کیا ہوتا ہے، کہتے ہیں کہ یہ پابندی ہے، مطلب یہ پابندی ہے تو، لیکن یہ بے وجہ کی پابندی نہیں کہی جا سکتی۔ جس بھی شاعر نے اس پابندی کا یا اس بندش کو سلیقے سے نبھا دیا اس کا فن کامیاب ہوتا ہے غزل کے اندر۔ کیونکہ ہم نے آپ کو بتایا کہ غزل کے اندر قافیہ کیوں ضروری ہوتا ہے کہ اس کی مضمونیت کو بڑھا دیتا ہے، اور دوسری طرف یہ کہ اس کے اندر جذبے کی شدت جو ہے وہ اس میں بھی اضافہ کرتا ہے، تخیل کی رنگینی میں بھی اضافہ کرتا ہے، تو اس لیے ضروری ہوتا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے کہ کتنی بھی انسان کو دقتیں آئیں غزل کو شاعر کے اندر، شاعر کو قافیے کی تلاش کے اندر کتنی دقتیں آئیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کے بغیر شاعری جو ہے، غزل جو ہے وہ مخصوص اسلوب کو، مخصوص آہنگ کو برقرار نہیں رکھ پاتی ہے۔ دیکھو ادب کے اندر حسن جو ہوتا ہے نا، ادب کے اندر جو خوبصورتی ہے وہ آزادی سے حاصل نہیں کی جاتی ہے، وہ کس سے حاصل کی جاتی ہے؟ وہ حاصل کی جاتی ہے جو فن کے جو آداب ہوتے ہیں، فن کے جو اصول ہوتے ہیں، ان کو سلیقے سے نبھا لے جانے سے جو ہے وہ خوبصورتی جو ہے وہ ادب کے اندر یا ادب کی کسی صنف کے اندر پیدا کی جاتی ہے۔ تو اس لیے جو بھی شاعر اس پابندی کو، اس بندش کو سلیقے سے نبھا لے گیا، وہی غزل کا کامیاب شاعر کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے، قافیہ سمجھ میں آ گیا۔ قافیے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ بحر۔ بحر کیا ہوتی ہے؟ بحر جو ہے وہ غزل کے یا شعر کے ناپنے تولنے کے پیمانے کو بحر کہتے ہیں۔ شعر کو ناپا تولا جن سے جاتا ہے وہ یہ کچھ مقرر الفاظ ہوتے ہیں۔ بحر جو ہوتی ہے وہ کیا ہے؟ کچھ مقرر الفاظ ہوتے ہیں۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وزن جو ہے شعر کا اس کو تولا جاتا ہے اس کے ذریعے، بحر کے ذریعے۔ مختلف وزن کیا ہیں؟ جیسے کسی بحر کے اندر فعلن فعلن فعلن، کسی بحر کے اندر فاعلاتن فاعلاتن فاعلاتن، کسی بحر کے اندر فاعلاتن فاعلاتن فاعلات۔ تو یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ مختلف وزن ہیں جن کے اوپر شاعر کوئی معنی خیز الفاظ کے ذریعے اپنے جذبے کا اظہار کرتا ہے، یہ بحر ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن بحر کا انتخاب جو ہوتا ہے وہ شاعر، بہت ساری بحریں ہوتی ہیں، ایسی بات نہیں ہے کہ ایک ہی بحر ہے، بہت ساری ہوتی ہیں، الگ الگ طرح کے، الگ الگ غزلوں کی الگ الگ بحریں ہوتی ہیں۔ تو شاعر جو ہے وہ اس کا انتخاب شعوری طور پر نہیں کرتا، یعنی جان بوجھ کر کے نہیں کرتا۔ مصرع طرح دیا جاتا ہے جب غزل کا تب تو ٹھیک ہے، لیکن ویسے غزل کا شاعر جو ہے وہ بحر کا انتخاب شعوری طور پر نہیں کرتا، بلکہ کیا کرتا ہے کہ جب کوئی بھی جذبہ اس کے ذہن پر، اس کے دل و دماغ پر طاری ہوتا ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس کے ذہن سے خود بخود ایک مصرع جو ہے وہ گنگناتا ہوا نکلتا ہے۔ تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ غزل کی بحر جو ہے وہ متعین ہو چکی ہے، یعنی اس کی ردیف بھی متعین ہو چکی ہے، اس کا قافیہ بھی متعین ہو چکا ہے۔ اب ایک مخصوص ہیئت ہے جس کو غزل کو جو ہے وہ اوڑھ کر کے اور اس پر آگے وہ غزل پوری لکھتا ہے۔ تو یہ کیا ہوتا ہے کہ کسی جذبے کی وجہ سے اس کے ذہن سے خود بخود ایک مصرع نکلتا ہے، اور وہ مصرع جو ہے وہ اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ ہاں بحر طے ہو گئی ہے، بحر متعین ہو گئی ہے۔ تو اس لیے شعوری طور پر بحر کا انتخاب نہیں کرتا۔ اب آتا ہے آخری مقطع۔ مقطع کیا ہوتا ہے؟ مقطع جو ہوتا ہے وہ آخری شعر ہے غزل کا، جس کے اندر شاعر اپنے تخلص کا استعمال کرتا ہے۔ تخلص کیا ہوتا ہے؟ تخلص جو ہوتا ہے وہ اس کا ادبی نام ہوتا ہے۔ کس کا؟ شاعر کا۔ شاعر کا ادبی نام ہوتا ہے، یعنی اس کا جو اصل نام ہے وہ نام نہ ہو کر کے اس کا ایک مخصوص مختصر سا نام ہوتا ہے جو وہ الگ سے رکھتا ہے شاعری کے لیے، اس کو وہ استعمال آخری شعر کے اندر کرتا ہے، وہ مقطع کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے،
ये इसके अज्जाए तरकीबी हैं। आज हम इसके अज्जाए तरकीबी ही पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम गज़ल की कुछ और खुसूसियात क्या उसकी तकनीक पर बहस करेंगे। टेक्निक क्या है गज़ल की, गज़ल की जो वो टेक्निक जो उसको दूसरी असनाफ से अलहदा कर देती हैं, जुदा कर देती हैं, उस टेक्निक पर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहस करेंगे। उम्मीद है गज़ल के अज्जाए तरकीबी और गज़ल की हैयत जो है वो आपको समझ में आ गई होगी, यानी गज़ल कैसे बनती है, गज़ल क्या होती है, इसका आपको मालूमात हासिल हो गई होंगी। फिर दूसरे वीडियो में हम दूसरे मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। थैंक यू।